दोस्तों, दुनिया भर में दरियाफ्त शुदा कुछ अजीब व गरीब लाशें दुनिया भर में आए रोज़ कुछ ऐसी दरियाफ्तें होती रहती हैं जो माजी के बारे में हमारा इल्म मज़ीद मशकूक कर देती हैं, और हम ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि शायद हम अभी तक इंसानी तारीख़ और इसके माजी के बारे में पूरी तरह नहीं जानते। ना जाने इस ज़मीन पर हम इंसानों से कबल कई कैसी और कितनी तहजीबें आबाद रही हैं कि जिनके आसार ख़त्म हो जाने का नाम ही नहीं लेते, और हमें आए दिन नई से नई हैरत से दो चार होना पड़ता है। आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों से मिलने वाली कुछ ऐसी महफूज शुदा लाशों के बारे में बताएंगे जो मिस्री अहरामों में मौजूद हनूद शुदा लाशों से बिल्कुल मुख्तलिफ लेकिन फिर भी बिल्कुल महफूज हालत में है। इसके साथ साथ हम आपको ये भी आगाही देंगे मिस्री एहरामों में मिलने वाली हनूद शुदा लाशों के बरअक्स ये महफूज शुदा लाशें किस तरह ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं और इनकी क्या इनफरादियत है। इसके साथ साथ हम इन लाशों की तारीख, तहजीब और इनके रहन सहन पर भी हत्तल इम्कान रोशनी डालने की कोशिश करेंगे ताकि इन गुमशुदा इंसानी तहजीबों के माजी को हम ज़्यादा से ज़्यादा जान सकें। दोस्तों, एक गुजारिश है, 99% व्यूअर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। दोस्तों, लाशों का गलने सड़ने से महफूज रह जाना कोई ऐसा अनोखा काम नहीं है। अगर हालात मवाफिक हों, ज़मीन सख्त हो और ज़मीन में शोरियत की कसरत हो तो लाशें दिहाइयों नहीं बल्कि हज़ारों सालों तक महफूज रह सकती हैं। आपको ये भी जानकर हैरत होगी कि अगर कोई लाश दलदल में फेंक दी जाए और वो दलदल की तह में उतर जाए तो वो लाश भी हज़ारों सालों तक महफूज रह सकती है। ऐसा ही एक वाक़या डेनमार्क में पेश आया जब एक दलदल के खुश्क होने पर इसकी खुदाई के दौरान वहाँ से एक लाश बरामद हुई। ये लाश इस हद तक महफूज शुदा थी कि इसके अंदरूनी आज़ा भी अपने असल साइज़ में बिल्कुल महफूज थे। पहले ये अंदाज़ा लगाया गया कि ये किसी एक ऐसे शख्स की लाश है जिसे कुछ अरसा पहले किसी ने मारकर इस दलदल में फेंक दिया हो, लेकिन जब इस लाश को बाहर निकाल कर इसका फॉरेंसिक मुआयना किया गया तो माहिरीन ये जानकर हैरान रह गए कि ये लाश तकरीबन 2000 साल से भी ज़्यादा पुरानी है और कबल मसीह के ज़माने से ताल्लुक़ रखती है। सिर्फ ये ही नहीं बल्कि ये साथ साथ रस्सी का एक टुकड़ा, कपड़ों के कुछ टुकड़े और कुछ औजारों के बाकियात भी बरामद हुई हैं। अगर हम इस बारे में बात करें कि ये लाश इतनी अरसे तक महफूज हालत में कैसे रह गई, तो इसकी वजह दलदल का वो माहौल है जिसकी वजह से दलदल के निचले हिस्से में ऑक्सीजन नहीं होती। ऑक्सीजन की गैर मौजूदगी में बैक्टीरियाज और दीगर लाश खाने वाले जरासीम अपना काम नहीं कर सकती, और यही वजह है कि हज़ारों साल तक दलदल की तह में पड़े रहने के बावजूद ये लाश इस हद तक महफूज रही और ऑक्सीजन की अदम मौजूदगी में इस लाश को हर तरह के गलने सड़ने के अमल से महफूज रखा। दोस्तों, ये लाश इस हद तक महफूज थी कि इसकी रगों से माहिरीन खून निकालने और इसे टेस्ट करने में भी कामयाब हो गए। फॉरेंसिक मुआयने के दौरान ये भी मालूम हुआ कि इस शख्स को फांसी दी गई थी और फांसी देने के बाद इसकी लाश को इसी रस्सी के टुकड़े के साथ ही इस दलदल में फेंक दिया गया था। इस लाश को पेटालिन मैन का नाम दिया गया और ये डेनमार्क के अजायब घर में आज भी मौजूद है। दलदल से निकालने के कुछ ही अरसे बाद इस लाश बाकी जिस्म गलने सड़ने लगा था और इसे महफूज करते करते जिस्म का काफ़ी हिस्सा ज़ाया हो गया। अलबत्ता इस लाश का सर और जिस्म का कुछ हिस्सा अभी भी म्यूज़ियम में मौजूद है, जैसे देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। दोस्तों, आपको ये भी जानकर हैरत होगी कि महफूज शुदा लाशें महज मिस्री एहराम या दलदलों की तहों में मौजूद नहीं बल्कि इंसानी हाथों की कारीगरी दुनिया के बहुत सारे इलाकों में देखने को मिल जाती हैं। चीन के एक हज़ारों साल पुराने मकबरे की खुदाई के दौरान एक 31 साला खातून की लाश बरामद हुई जिसे लेडी ऑफ टाई कहा जाता है। दूसरी जंग अजीम के दौरान मोर्चा बनाने के लिए इस जगह को खुदाई की गई थी, जिस दौरान इस मकबरे का सुराग मिला और इस मकबरे के एक बहुत बड़े हाल नुमा कमरे में
یہ حنوط شدہ لاش رکھی گئی تھی۔ یہ دنیا میں ملنے والی اب تک تمام ممیوں سے سب سے زیادہ محفوظ شدہ حالت میں موجود ممی ہے، جس کے سر، پلکوں اور ناک تک کے بال بھی ابھی تک سلامت ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس لاش کے اندرونی اعضاء بھی پورے کے پورے موجود ہیں، اور یہ چیز مصری ممیوں میں دیکھنے میں نہیں آئی تھی۔ اس ممی کے فورنزک معائنے کے دوران معلوم ہوا کہ یہ لاش 500 قبل مسیح سے بھی زیادہ پرانی ہے، اور اس لاش کی عمر کا اندازہ تقریباً 3000 سال تک لگایا گیا۔ اس زمانے میں چین پہ آن خاندان کی حکومت تھی، اور اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ یہ آن خاندان کی کسی شہزادی کی لاش ہوگی۔ یہ لاش اس وقت چین کے قومی میوزیم کی زینت ہے۔ دوستوں، ارجنٹینا کے برفانی پہاڑ ماؤنٹ ڈولائے لیکو کی چوٹی سے برف میں دبی ہوئی ایک 15 سالہ لڑکی کے ساتھ 2 کمسن بچوں کی لاشیں دریافت ہوئیں۔ یہ لاش نہ صرف دنیا کی سب سے بہترین محفوظ شدہ لاشیں ہیں، بلکہ یہ دنیا کی سب سے زیادہ مشہور لاشیں بھی ہیں۔ یہ 15 سالہ لڑکی بیٹھی ہوئی حالت میں تھی، اور اسے لالو ڈنسیلا کا نام دیا گیا۔ اس لاش کے فورنزک معائنے کے دوران معلوم ہوا کہ یہ لاش تقریباً 500 سال پرانی ہے، اور یہ اس زمانے کے کسی قبیلے کی قربانی کی رسم کا شکار ہوئی تھی۔ لالو ڈنسیلا نام کی یہ لڑکی ایسی حالت میں محفوظ ہے کہ اسے دیکھ کر یوں گمان ہوتا ہے جیسے یہ بھی آنکھیں کھول کر ہنسنا شروع کر دے گی۔ اس لاش کے تمام اعضاء اس حد تک محفوظ ہیں کہ اس کی رگوں میں خون بھی پوری طرح سے موجود تھا۔ ماہرین کا اندازہ ہے کہ اسے پہاڑ کی چوٹی پر چھوڑنے سے پہلے بھاری مقدار میں شراب پلائی گئی تھی۔ اس کے بعد اسے پہاڑ کی چوٹی پر بھوک کے ہاتھوں مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا تھا۔ اس لڑکی کے معدے میں موجود شراب بھاری مقدار ہی اس اندازے کی وجہ بنی۔ تاریخی ریکارڈ سے معلوم ہوتا ہے کہ ارجنٹینا کے اس علاقے میں 500 سال پہلے ایک ایسے قبیلے کا قیام تھا جو دیوتاؤں کے خوشنودی حاصل کرنے کے لیے چھوٹے بچوں کی قربانیاں دیتے تھے۔ دوستو، اس دنیا کی سب سے زیادہ معصوم ترین اور خوبصورت ترین محفوظ شدہ لاش اٹلی میں موجود ایک سنہرے بالوں بچی کی ہے۔ یہ لاش کچھ زیادہ پرانی تو نہیں ہے، اور اس کی تاریخ کا اندازہ تقریباً 150 سے 200 سال پرانا لگایا جاتا ہے۔ اس بچی کا نام تاریخ میں بھی محفوظ ہے، اور یہ ایک فوجی افیسر کی نہایت ہی لاڈلی بیٹی تھی۔ جب وہ فوجی افیسر کو اپنی لاڈلی اور اکلوتی بیٹی کی موت کی خبر ملی تو وہ غم کے ہاتھوں نیند دیوانے ہو گئے۔ اس نے حکومت کی اجازت سے اپنی بیٹی کی اس لاش کو ایک نہایت ماہر شخص کے حوالے کیا تاکہ وہ اس کی بیٹی کی لاش کو حنوط کر کے محفوظ کر دے۔ دراصل اکلوتی بیٹی کی وفات کی وجہ سے اس شخص کی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی کہ وہ اپنی بیٹی کو دفن کر دے، اس لیے اس نے اپنی بیٹی کی اس حنوط شدہ لاش کو شیشے کے تابوت میں رکھ کر اپنے گھر میں محفوظ رکھا تاکہ وہ ہر وقت اس کی آنکھوں کے سامنے رہے۔ شیشے کے یہ تابوت نسل در نسل چلتا ہوا آخرکار اٹلی کی حکومت کے قبضے میں آیا، اور اٹلی کی حکومت نے اسے ایک میوزیم میں رکھ دیا۔ اس بچی کا نام روزالیا لمبالڈو ہے، اور یہ اتنی خوبصورت بچی ہے کہ اگر آپ اس کی تصویر دیکھیں تو یوں معلوم ہوتا ہے جیسے یہ بچی ابھی کہکا لگاتے ہوئے اٹھ بیٹھے گی۔ موت کے وقت اس بچی کی عمر تقریباً 5 یا 6 سال تھی، اور ابھی تک اس کی موت کی وجہ کا تعین نہیں کیا جا سکا کہ یہ کس وجہ سے موت کا شکار ہوئی تھی۔ اس بچی کی لاش دنیا کی سب سے زیادہ محفوظ ترین لاش ہے، اور ماہرین اس کے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں۔ اس معصوم بچی کی لاش کو سلیپنگ بیوٹی بھی کہا جاتا ہے، اور اس لاش کے بارے میں بہت سی ڈراؤنی باتیں بھی مشہور ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس بچی کی آنکھیں کبھی پوری کھل جاتی ہیں اور کبھی بند ہو جاتی ہیں۔ جب ماہرین نے یہ بات سنی تو وہ بھی ڈر گئے، لیکن تحقیق کے بعد یہ بات سامنے آئی کہ شیشے کی تابوت میں پڑے ہونے کی وجہ سے جب اس کی تصویر لی جاتی ہے تو روشنی کی فلیش اور ریفلیکشن کی وجہ سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کی آنکھیں کبھی بند ہیں اور کبھی کھلی ہیں۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ اسمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ us۔